अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, खुश आमदीद कर्स्ड विस्पर्स पर, जहां हर कहानी आपके दिल की धड़कन तेज कर देती है और हर कहानी के पीछे छुपा है एक खौफनाक राज। आज मैं आपका मेजबान एक ऐसी सच्ची और रूह कांप देने वाली कहानी लेकर आया हूं जो आपको रात भर सोने ना देगी। ये कहानी है थर के वीरान रेगिस्तान की, जहां एक खंडर गांव में ऐसी खौफनाक मखलूकात का बसेरा है कि जिनकी चीखें आज भी गूंजती हैं। तो तैयार हो जाए, आयात करीमा का हिसार कर ले, और अगर अकेले है तो कमरे की लाइट ऑन कर ले, क्योंकि ये कहानी सुनकर आपका दिल दहल जाएगा। चले शुरू करते हैं आज की खौफनाक कहानी। सहीब कहते हैं कि वो हैदराबाद के रिहायशी है और आज वो अपनी जिंदगी में पेश आने वाला एक इंतहाई खौफनाक वाकया हमारे साथ शेयर करना चाहते हैं। ये बात आज से 10 साल पुरानी है। वो एक एनजीओ के साथ काम करते थे जो खैरपुर के देही इलाकों में सर्वे करती थी। उनकी एनजीओ की टीम, जिसमें 3 ग्रुप्स थे और हर ग्रुप में 4 अफराद यानी कुल 12 लोग शामिल थे, वो उन इलाकों में जाते जहां ग़िज़ाई किल्लत और दीगर मसाइल थे। वो उन इलाकों की ज़रूरियात का जायज़ा लेते और उनकी ज़रूरियात पूरी करने की कोशिश करते। इसी सर्वे के दौरान वो खैरपुर के दूर दराज इलाकों में पहुंचे। नक्शे के जरिए उन्हें पता चला कि वहां कुछ ऐसी बस्तियां हैं जहां न खाना है और न ही दीगर बुनियादी सहूलियात। लिहाजा उन्होंने फैसला किया कि वो इन इलाकों का दौरा करेंगे। इस तलाश में वो खैरपुर के बहुत दूर दराज इलाकों तक जा पहुंचे। वहां उन्हें कुछ ऐसी आबादियों के आसार मिले जहां कुछ घर नजर आए जो बिल्कुल खंडर बन चुके थे, लेकिन इन टूटे फूटे घरों में अब भी ऐसी मौजूदगी का एहसास हो रहा था कि जैसे वहां लोग आबाद हैं। उस तपती रेत और बंजर जमीन पर अब भी लोगों की मौजूदगी के आसार थे। वहां पहुंचकर उन्होंने दिन भर तलाश की, लेकिन कोई इंसान नजर ना आया। उन्हें बर्तन, चारपाइयां और दीगर जरूरियात की चीजें तो नजर आईं, लेकिन उन्हें इस्तेमाल करने वाला कोई ना था। ये बात उनके लिए बहुत अजीब थी। उन्होंने सोचा कि शायद ये लोग खाने या दीगर चीजों की तलाश में कहीं और चले गए हों, क्योंकि देही इलाकों में लोग छोटे छोटे गुरोहों में ऐसी जगहों पर जाते हैं। उन्होंने फैसला किया कि वो कैंप लगाकर इंतजार करेंगे। उन्होंने वहां कैंप लगाया। शाम हुई, सूरज गुरूब होने लगा और तपती रेत आहिस्ता आहिस्ता ठंडी होने लगी। उन्होंने सोचा कि अब वहां से निकल जाना चाहिए, क्योंकि कोई भी नजर नहीं आया। फिर उन्होंने फैसला किया कि थोड़ी देर और रुकते हैं, शायद उनकी बाकी टीमें भी वहां पहुंच जाए। मगरिब का वक्त हुआ, सूरज गुरूब हो गया और अंधेरा छा गया। अचानक कुछ घरों से रोशनी नजर आने लगी। ये रोशनी किसने जलाई, कोई नजर ना आया, लेकिन औरतों की सरगोशियां और आवाजें सुनाई देने लगी। वो सोचने लगे कि अब निकलकर उनसे बात करनी चाहिए और उनके मसाइल जानने की कोशिश करनी चाहिए। जब वो उन घरों की तरफ बढ़े जहां से रोशनी आ रही थी, उन्होंने दस्तक दी, लेकिन कोई जवाब ना मिला। सरगोशियां और औरतों की आवाजें बढ़ती गई। फिर उन्होंने एक मिट्टी के घर को देखा, जिसके सामने लकड़ी का एक छोटा सा दरवाजा था। उस घर से एक औरत की सिसकियों की आवाज आ रही थी, जो बहुत दर्दनाक और खौफनाक थी। उन्हें लगा कि शायद कोई बीमार या तकलीफ में है। जब उन्होंने दरवाजा खटखटाया तो सिसकियां और ज्यादा शदीद हो गईं। जब उन्होंने दरवाजा खोला तो घर के एक कोने में कच्चे फर्श पर एक औरत बैठी थी। उसने अपना सर घुटनों पर रखा हुआ था और चेहरा छुपाया हुआ था। वो सफेद लिबास में थी। उसकी रंगत बहुत काली थी और वो सिसकियां ले रही थी। उन्होंने उससे बात करने की कोशिश की, लेकिन उसने कोई जवाब ना दिया। अचानक वो औरत उठी। उसके सर पर कोई दुपट्टा ना था। उसका जिस्म इंतहाई कमजोर था और सर पर चंद बाल थे, जैसे मर्दों के होते हैं। वो एक कमरे में चली गई। जब उसने मुड़कर देखा तो उसकी आंखें ऐसी चमक रही थी जैसे जानवरों की आंखें रात में चमकती है। वो लोग डर कर पीछे हट गए और वो औरत गायब हो गई। अचानक वहां रखे बर्तन हवा में उछलने लगे, जैसे कोई उन्हें फेंक रहा हो।
وہ لوگ خوفزدہ ہو کر گھر سے بھاگے۔ اسی وقت انہیں پائل اور چوڑیوں کی آوازیں سنائی دینے لگی، جیسے بہت سی عورتیں چل رہی ہوں۔ آس پاس دیکھا لیکن کوئی نظر نہ آیا۔ کچھ اور گھروں میں بھی روشنی نظر آنے لگی، جیسے پرانے زمانے کے دیے جل رہے ہوں۔ پھر اچانک خوفناک آوازیں گونج۔ اسی دوران ایک گھر کا دروازہ کھلا اور ایک عورت چیختی ہوئی باہر نکلی۔ وہ سیاہ لباس میں تھی اور غیر معمولی طور پر لمبی تھی، شاید 6 فٹ سے بھی زیادہ۔ وہ باہر نکل کر تالیاں بجانے لگی اور اس کے ساتھ ہی ہر طرف سے تالیوں اور خوفناک آوازوں کی گونج شروع ہو گئی۔ وہ لوگ اتنا ڈر گئے کہ انہیں یقین ہو گیا کہ یہ کوئی انسان نہیں، کوئی اور مخلوق ہے۔ وہ عورت کبھی سامنے آتی اور کبھی غائب ہو جاتی، اس کی طرف آنکھیں چمکتی تھیں۔ وہ لوگ اپنا کیمپ چھوڑ کر بھاگے اور اپنی جیپ میں بیٹھ کر وہاں سے نکلنے لگے۔ خیر پور کے ریگستان میں صرف جیپ ہی چل سکتی تھی۔ وہ اتنا خوفزدہ تھے کہ انہیں لگ رہا تھا کہ وہ چیختی ہوئی عورتیں ان کا پیچھا کر رہی ہے۔ انہوں نے بلند آواز میں آیت الکرسی اور درود پاک پڑھنا شروع کیا اور اللہ سے مدد مانگی۔ وہ رات کے اندھیرے میں تیز رفتاری سے جیپ چلاتے ہوئے اس سڑک تک پہنچے جہاں سے وہ اس علاقے میں داخل ہوئے تھے۔ جب وہ اپنی باقی ٹیموں کے پاس پہنچے تو رات کے وقت ان کی حالت دیکھ کر سب پریشان ہو گئے۔ مقامی لوگوں نے جمع ہو کر بتایا کہ وہ دور دراز ریگستان کا گاؤں جو اب کھنڈر بن چکا ہے، وہاں ایک زمانے میں چڑیلوں کے ایک قبیلے نے تمام انسانوں کو مار دیا تھا۔ اس کے بعد وہ گاؤں ویران ہو گیا۔ رات کے وقت وہاں صرف چیخیں سنائی دیتی ہیں اور خوفناک چہروں والی عورتیں نظر آتی ہیں جو کبھی دلہنوں کے روپ میں اور کبھی ماتم کرنے والی عورتوں کے روپ میں دکھائی دیتی ہے۔ مقامی بزرگ بتاتے ہیں کہ وہ چڑیلے اب بھی اس گاؤں میں موجود ہے اور کوئی انسان وہاں نہیں رہ سکتا۔ سعید اور ان کی ٹیم اس واقعے سے اتنا ڈر گئی کہ انہوں نے فیصلہ کیا کہ وہ اکیلے کبھی ایسی جگہ نہیں جائیں گے۔ اگلے دن وہ وہاں سے نکل گئے۔ ان کی ٹیم کے 2 افراد خوف کی وجہ سے شدید بیمار ہو گئے اور خود سعید کی حالت بھی خراب تھی۔ انہوں نے اپنی سروے رپورٹس جمع کرائیں اور NGO نے وہاں امدادی ٹیمیں بھیجیں، لیکن اس کے بعد وہ خود کبھی اس علاقے میں واپس نہیں گئے۔ مقامی لوگوں نے بتایا کہ وہ علاقہ اب اور بھی زیادہ خوفناک ہو چکا ہے اور رات کے وقت چڑیلوں کی چیخیں آس پاس کی آبادیوں تک سنائی دیتی ہیں۔ یہ تھی سعید کی ایک خوفناک کہانی۔ اللہ کا شکر ہے کہ اس نے انہیں اس آفات سے بچایا۔ یہ واقعہ خیر پور کے ویران ریگستانوں میں پیش آیا جہاں کبھی انسان آباد تھے۔ آپ سب سے گزارش ہے کہ اپنا فیڈ بیک ضرور دیں کہ یہ کہانی آپ کو کیسی لگی۔ آپ بھی اپنی خوفناک کہانیاں شیئر کر سکتے ہیں۔ ڈسکرپشن باکس میں دیے گئے ای میل ایڈریس پر یا کمنٹ باکس میں اپنی کہانیاں بھیج سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ میرے چینل کرسڈ وسپرز کو بھی سبسکرائب کریں۔ شکریہ کہ آپ نے میری کہانی سنی۔ اللہ حافظ۔ اندھیروں نے پھر سانس لی ہے، خاموش دیواری بونے لگی ہے، کہیں دور کوئی رو رہا ہے، یا کہانی زندہ ہو گئی ہے۔ یہ ہے کرسڈ وسپرز، جہاں خوف حقیقت بن جائے۔